मीनू चिड़िया और जग्गू चिड़े के 3 बच्चे थे, राजू, टोनी और रानो। जग्गू चिड़ा एक सरकारी दफ्तर में बहुत बड़ा अफसर था। मीनू और जग्गू चाहते थे कि उनके बच्चे भी बड़े होकर इसी तरह कोई अच्छी सी मुलाजमत करें। रानो और टोनी तो पढ़ाई में बहुत अच्छे थे, मगर राजू को बचपन से ही पढ़ने लिखने में बहुत दिक्कत रहती थी, इसीलिए राजू को हर वक्त माता पिता से डांट पड़ती रहती। राजू रोज रोज की मार और डांट खाने की वजह से पढ़ाई में आगे होने की बजाय और पीछे होता चला जा रहा था। एक रोज जग्गू अपने बच्चों से कहता है, बच्चों, तुम लोगों के फाइनल एग्जाम शुरू होने वाले हैं। तुम तीनों में से जो भी फर्स्ट पोजीशन लेकर आएगा, मैं उसको साइकिल लेकर दूंगा। क्या सच में पापा, आप हमें साइकिल लेकर देंगे? हाँ हाँ भाई, साइकिल तो मिलेगी, मगर शर्त यही है कि फर्स्ट पोजीशन लेकर आनी होगी। जो फर्स्ट नहीं आएगा उसको साइकिल नहीं मिलेगी। पापा, आप तो जानते हैं मैं तो हमेशा फर्स्ट आती हूँ। इस बार तो मैं और ज्यादा मेहनत करूँगी, साइकिल जो मिलेगी। हाँ पापा, आप तो जानते हैं मैं भी हमेशा फर्स्ट आता हूँ, और मुझे यकीन है इस बार भी मेरी फर्स्ट पोजीशन ही आएगी। मेरी साइकिल तो पक्की है। टोनी और रानो की बातें सुनकर राजू कहता है, पापा, अगर किसी की फर्स्ट पोजीशन ना आ सकी तो क्या आप उसको साइकिल नहीं लेकर देंगे? लो भाई, कर लो बात। राजू को तो पता ही है उसकी तो कोई पोजीशन नहीं आने वाली। तुम तो एग्जाम पास कर लो, यही काफी होगा। लेकिन साइकिल तो सिर्फ उसी को मिलेगी जो फर्स्ट आएगा। ये कहकर जग्गू वहाँ से चला जाता है। टोनी और रानो राजू का मजाक उड़ाने लगते हैं। राजू भैया, आपको तो कोई साइकिल नहीं मिलने वाली। आपने सुना है ना पापा क्या कहकर गए हैं? जिसकी फर्स्ट पोजीशन आएगी उसी को साइकिल मिलेगी। हाँ हाँ राजू भैया, आप तो इम्तिहान पास कर लें, यही बहुत बड़ी बात होगी। मैं तो कहती हूँ आप पहले ही जाकर पापा से बात कर लें कि अगर आप फेल भी हो गए तो वो आपको कोई पुरानी साइकिल दिलवा ही दे। तुम लोगों को शर्म आनी चाहिए, तुम लोग मेरा मजाक उड़ा रहे हो। और मैं भी मेहनत करूँगा, मैं भी फर्स्ट पोजीशन ले सकता हूँ। ठीक है भाई, देख लेते हैं कैसे आती है आपकी फर्स्ट पोजीशन। टोनी और रानो ने भी हमेशा राजू की बुराई होते हुए ही सुनी थी। स्कूल में भी और घर पर भी सब राजू के पीछे पड़े रहते कि वो नालायक है, इसीलिए टोनी और रानो भी उसको नालायक ही कहते थे। उसके बाद तीनों बच्चे इम्तिहान की तैयारी में लग जाते हैं। राजू बेचारा भी अपनी तरफ से तो पूरी मेहनत कर रहा था, मगर राजू के जहन में कोई भी बात जल्दी नहीं बैठती थी। राजू सारा सारा दिन बैठकर पढ़ता ही रहता, मगर टोनी और रानो कुछ घंटे की पढ़ाई करके ही सब कुछ याद कर लेते थे। कुछ दिन बाद इम्तिहानात शुरू हो गए। तीनों बच्चों ने अपनी तरफ से खूब तैयारी करके ही इम्तिहानात दिए थे। इम्तिहानात खत्म होने के बाद बच्चे कुछ दिन घर पर फारिग थे और वो अपना रिजल्ट आने का इंतजार कर रहे थे। टोनी और रानो तो सारा दिन बिस्तर पर पड़े रहते, मगर राजू हर काम में अपने माता पिता की पूरी पूरी मदद करवाता। राजू को उसके माता पिता अगर कुछ कह भी देते तो वो बिल्कुल भी बुरा नहीं मनाता था, मगर टोनी और रानो को अगर कोई कुछ कह देता तो वो कई कई दिन मुंह बनाए रखते और किसी से बात ना किया करते। कुछ दिन यूं ही गुजर जाते हैं। आज बच्चों के रिजल्ट आने का दिन था। बच्चे उस दिन स्कूल से अपना अपना रिजल्ट कार्ड लेकर आते हैं। टोनी और रानो तो खुशी से नाच रहे थे क्योंकि उन दोनों की फर्स्ट पोजीशन आई थी, लेकिन राजू बेचारा इतनी मेहनत करने के बाद भी फेल हो गया था। टोनी और रानो फौरन से अपना रिजल्ट अपने माता पिता को दिखाते हैं। अरे वाह मेरे बच्चों, तुम लोगों ने तो हमेशा की तरह फर्स्ट पोजीशन ही ली है। मुझे बहुत फख्र है तुम दोनों पर। पापा, सिर्फ फख्र से कुछ नहीं होगा, हमें तो साइकिल चाहिए, साइकिल। हाँ हाँ पापा, हमें आज की आज ही साइकिल चाहिए। हाँ हाँ ठीक है भाई, हम लोग आज ही जाकर तुम दोनों के लिए साइकिल लेकर आएंगे। मगर ये राजू ने अपना रिजल्ट कार्ड क्यों नहीं दिखाया? अरे पापा, आप समझ तो गए होंगे कि उसने रिजल्ट कार्ड क्यों नहीं दिखाया। राजू तो पास भी नहीं हो पाया, वो तो फेल हो गया। ओह खुदाया, क्या बनेगा इस लड़के का। ये पढ़ाई में बिल्कुल भी ध्यान नहीं देता, इसीलिए फेल हो जाता है। ऐसा कहकर टोनी और रानो अपने पिता के साथ साइकिल लेने के लिए चले जाते हैं, मगर राजू बेचारा वहीं मुंह बनाकर खड़ा रह जाता है। राजू फूट फूट कर रोने लगता है। उसको रोता हुआ देखकर मीनू चिड़िया उसके पास आती है। आखिर मीनू चिड़िया उसकी माँ थी, उसको ये सब देखकर बहुत बुरा लगा था। राजू रोते रोते अपनी माँ से कहता है,
मम्मा, आप तो जानती हैं میں نے امتحان کے لیے کتنی محنت کی تھی. اب میں ٹونی اور رانو کی طرح لائق نہیں ہوں تو میں کیا کروں؟ میں تو من لگا کر ہی پڑھائی کرنے کی کوشش کرتا ہوں، مگر پتہ نہیں کیوں امتحان میں جا کر میں سب کچھ الٹا پلٹا کر دیتا ہوں. اب دیکھیں نا، ٹونی اور رانو کو سائیکل مل جائے گی لیکن مجھے نہیں ملے گی. ارے راجو بیٹا، رونا بند کرو. دیکھو، تمہارے پاپا یہ سب تمہارے بھلے کے لیے ہی کرتے ہیں. اس بار اگر تمہیں فیل ہونے پر بھی سائیکل مل جاتی تو اگلی بار تم محنت نہیں کرتے. چلو میرا بچہ، رونا بند کرو. اگلی بار تم بہت محنت کرنا. تم فرسٹ آؤ گے تو تمہیں بھی سائیکل مل جائے گی. اسی طرح وقت گزرتا گیا. ٹونی اور رانو کو اپنے لائق ہونے کی وجہ سے ہر چیز مل جایا کرتی تھی اور راجو بیچارہ دیکھتا رہ جاتا، اور اسی وجہ سے ٹونی اور رانو کو فضول خرچی کی عادت ہو گئی تھی. راجو پڑھائی لکھائی میں تو اچھا نہیں تھا، مگر عام زندگی کے معاملات میں وہ بہت سمجھدار ہوتا جا رہا تھا. اس کو اپنے ماتا پتا سے جو بھی پیسے ملتے وہ ان کو جمع کرنا شروع کر دیتا. وہ اپنے جمع کیے ہوئے پیسوں سے ہی اپنی چیزیں خریدا کرتا، جبکہ ٹونی اور رانو کو جو بھی چیز چاہیے ہوتی وہ ماں باپ سے ضد کر کے لے لیا کرتے تھے. ٹونی اور رانو کی پڑھائی مکمل ہونے کے بعد انہیں اچھی نوکریاں مل جاتی ہیں. ان دونوں کو بہت اچھی سرکاری نوکری مل گئی تھی، مگر راجو پڑھائی میں اچھے نہ ہونے کی وجہ سے اپنی تعلیم مکمل نہیں کر پاتا. اسی لیے راجو اپنے جمع کیے ہوئے پیسوں سے برگر کا ایک ٹھیلا لگا لیتا ہے. اس کے ٹھیلا لگانے پر اس کا پورا پریوار بہت ناراض تھا، مگر راجو جانتا تھا اس کی تعلیم تو اتنی نہیں ہے کہ اسے ایک اچھی سرکاری ملازمت مل سکے. اسی لیے اسے کوئی کام کاروبار کر کے ہی اپنا گزارا کرنا ہوگا. راجو پوری محنت سے اپنا کام کرتا رہتا ہے. ایک روز جگو بہت بیمار ہو جاتا ہے. رانو اور ٹونی اپنی اپنی ملازمت میں اتنے مصروف تھے کہ ان کو اپنے پتا کے لیے وقت ہی نہیں ملتا، مگر راجو اپنی دکان بند کر کے اپنے پتا کی خدمت میں لگا تھا. جگو کو اب احساس ہو رہا تھا کہ اس نے ہمیشہ راجو کو برا بھلا کہا اور اپنے دوسرے بچوں سے زیادہ پیار کیا کیونکہ وہ لائق تھے، مگر آج اس کے مشکل وقت میں اس کا بیٹا راجو ہی اس کے ساتھ ہے. راجو اپنے پتا کی بہت خدمت کرتا ہے. کچھ دن بعد جگو بالکل ٹھیک ہو جاتا ہے. جگو اپنے بیٹے سے کہتا ہے، راجو بیٹا، مجھے معاف کر دو، میں نے ہمیشہ تمہیں کمتر سمجھا، تمہارے کسی فیصلے میں میں نے تمہارا ساتھ نہیں دیا. نہیں پتا جی، یہ کیسی باتیں کر رہے ہیں آپ؟ ماتا پتا تو اولاد کی بہتری کے لیے ہی یہ سب کرتے ہیں نا. مجھے آپ کی کبھی کسی بات کا برا نہیں لگا. راجو بیٹا، آج سے میں تمہارا ساتھ دوں گا، ہم مل کر تمہارے برگر کے ٹھیلے کو بہت بڑا بنائیں گے. کیا سچ میں پتا جی؟ ہاں میرے بچے، ساری زندگی میں نے تمہارا کسی کام میں ساتھ نہیں دیا، تم نے جو بھی کیا اپنے بلبوتے پر ہی کیا، لیکن اب مجھے احساس ہو گیا ہے صرف اچھے نمبر لینا ہی زندگی میں ضروری نہیں ہوتا. رانو اور ٹونی نے تو آ کر خبر بھی نہیں لی کہ باپ زندہ ہے یا مر گیا. تم اگر مجھے وقت پر ہسپتال نہ لے کے جاتے اور میری اتنی خدمت نہ کرتے تو شاید میں ابھی بھی بیمار ہی رہتا. تم نے تو اپنے کاروبار کی بھی فکر نہیں کی. بس اب جگو کو احساس ہو چکا تھا. جگو اپنے جمع کیے ہوئے پیسے بھی راجو کے کاروبار میں لگا دیتا ہے. وہ باپ بیٹا اس برگر کے ٹھیلے کی جگہ ایک بہت بڑی دکان بنا لیتے ہیں. دیکھتے ہی دیکھتے ان کا کاروبار بڑھتا ہی چلا گیا. کچھ ہی عرصے کے بعد راجو ایک بہت بڑی برگر بنانے والی کمپنی کا مالک بن چکا تھا. ٹونی اور رانو بھی راجو کو اتنی ترقی کرتا ہوا دیکھ کر بہت حیران تھے. ٹونی اور رانو جانتے تھے کہ راجو کے پاس اب بہت زیادہ پیسہ آ گیا ہے. جس راجو کو وہ پہلے کچھ نہیں سمجھتے تھے اب وہ ان کو بہت اچھا لگنے لگا تھا. وہ دونوں راجو سے ملنے کے لیے اس کے پاس جاتے ہیں. راجو بھیا، آپ نے تو بہت بڑی چھلانگ لگا لی. ویسے آپ کو دیکھ کر کبھی لگا نہیں تھا کہ آپ اتنا کچھ کر لیں گے. رانو بہن، میں یہ تو نہیں کہوں گا کہ پڑھائی لکھائی ضروری نہیں ہے. پڑھائی لکھائی کی ایک اپنی جگہ ہے. زندگی میں پڑھنا لکھنا بہت ضروری ہے، لیکن اگر کوئی محنت کے باوجود بھی پڑھائی لکھائی نہیں کر پاتا تو اس کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، کیونکہ تجربہ تو ہمیں پڑھائی لکھائی سے نہیں بلکہ زندگی کی مشکلات سے ملتا ہے، اور یہ تجربہ ہی کاروبار کرنے کے لیے بہت کام آتا ہے. میرا تو ہمیشہ سے ماننا تھا کہ جو ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے. میں بھی اگر تمہاری طرح پڑھ لکھ جاتا تو آج 50-60 ہزار کی نوکری ہی کر رہا ہوتا. اب راجو کا ہر جگہ بہت نام اور عزت تھی. راجو کے ماتا پتا کو بھی اس پر بہت گرو تھا.